बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। इधर जी सुबह के जो है ना 5 बज चुके थे और मैं जो है ना नमाज़ के लिए उठी थी। मैंने सोचा पहले आप लोगों को जो है ना थोड़ा सा बाहर का नज़ारा दिखा देती हूँ, बाहर का मौसम दिखा देती हूँ। आजकल आप लोग जानते ही हैं कि जब भी सो के उठे तो कभी हल्की बारिश हो रही होती है और कभी जो है ना तेज़ बारिश हो रही होती है। तो आज भी जो है ना हल्की हल्की बारिश हो रही थी, मौसम जो है ना बहुत ही खूबसूरत हुआ हुआ था। मैंने सोचा आप लोगों को जो है ना बाहर से दिखा देती हूँ। बाहर देखे अभी तक जो है ना फुल अंधेरा है। उसके बाद जी सबसे पहले उन लोगों को शुक्रिया जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और मेरे वीडियोस को वॉच किया। थैंक यू सो मच। आप लोगों के लिए हमेशा दुआ करती रहूँगी। अल्लाह पाक आपकी परेशानियां दूर करे, आपकी मुश्किलें आसान करे। जो बीमार है अल्लाह पाक उनको जो है ना शिफा अता फरमाए। जो किसी भी वजह से परेशान है, किसी भी मसले में फंसे हुए हैं, अल्लाह पाक जो है ना सबके लिए आसानियाँ ही आसानियाँ करे। आमीन सुम आमीन। आज की अपनी इस वीडियो में मैं जो ना आप लोगों के साथ अपनी ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन और पावरफुल जो अमल है ना, जो ज़िक्र है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इंशाल्लाह आप लोगों को भी उससे वही फ़ायदे होंगे जो कि आज तक मुझे फ़ायदे हुए हैं। जब कोई भी शख्स, कोई भी इंसान दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेता है ना, अपनी रूटीन का हिस्सा बना लेता है, जैसे खाना पीना हमारी रूटीन का हिस्सा होता है, ऐसे ही दुरूद शरीफ को समझता है कि दुरूद शरीफ जो है ना मैंने डेली पढ़ना ही पढ़ना है। तो फिर उस इंसान को जो है ना ज़िंदगी में कोई भी दुआ मांगने की ज़रूरत पेश नहीं आती। उसे जो है ना अल्लाह ताला को ये नहीं बताना पड़ता कि अल्लाह ताला मुझे ये मसला है वो हल कर दे, मेरी ये दुआ है वो कबूल कर ले, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। नहीं, ऐसे इंसान के जो दुरूद शरीफ को अपनी रूटीन का हिस्सा बना लेता है, वो दुरूद शरीफ को अपना लेता है, अल्लाह ताला उस इंसान के जो है ना खुद ब खुद ही रास्ते आसान कर देता है। वो इंसान जो है ना दिन ब दिन तरक्की की, कामयाबी की सीढ़ियाँ चढ़ता जाता है। जिस इंसान ने ना एक मरतबा दुरूद शरीफ को, दुरूद इब्राहिम को जो ना अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लिया ना, तो बस फिर वो इंसान भूल जाए कि परेशानी क्या होती है, टेंशन क्या होती है, गम क्या होता है, तकलीफ़ क्या होती है, बीमारी क्या होती है, तंगदस्ती क्या होती है। क्योंकि उस इंसान पे अल्लाह का ऐसा करम होता है, ऐसा करम होता है, ऐसा करम होता है कि अल्लाह ताला जो है ना उसकी ज़िंदगी जो ना दिन ब दिन जो है ना आसान से आसान तर करता चला जाता है। तो अब जी मैं आप लोगों के साथ जो है ना अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। जब मैंने दुरूद शरीफ को पढ़ना शुरू किया ना, तो मेरी ज़िंदगी में किस तरह चेंजिंग आई, किस तरह मेरे हालात बदले, वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। कि जब मैंने दुरूद शरीफ को पढ़ना शुरू किया ना, मैं काउंट नहीं करती थी कि मैंने इतना पढ़ना है, मैंने इतना पढ़ना है। नहीं, जितना मुझसे हो सकता था ना, जितना ईज़िली जितना आसानी से मैं पढ़ सकती थी ना, मैं उतना ही दुरूद शरीफ पढ़ती हूँ। तो अब जी अल्हम्दुलिल्लाह अब तो जो है ना ये मेरी ज़िंदगी में रच बस गया। इसके बगैर तो जो है मेरा एक दिन भी नहीं गुज़रता, मेरा गुज़ारा नहीं होता जब तक मैं दुरूद शरीफ ना पढूँ। तो जी अब जो है ना अब मुझे मुश्किलों का, मुसीबतों का, परेशानियों का पता नहीं होता। क्योंकि अगर कोई भी मुश्किल परेशानी आ भी गई है ना मेरी ज़िंदगी में, तो अल्लाह ताला जो है ना उससे निकलने का मुझे खुद ब खुद ही रास्ता दिखा देता है। अगर आप लोग वाक़ई ही अपनी ज़िंदगी के हालात बदलना चाहते हैं ना, आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों के हालात बदल जाएँ, आप लोगों के पास ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना माल दौलत आ जाए, पैसा आ जाए, रिज़्क आ जाए, तो आप लोग जो है ना बस आज ही से, बल्कि मैं कहती हूँ अभी से जो है ना दुरूद शरीफ पढ़ना स्टार्ट कर दें। इसको जो है अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। क्योंकि हम सब लोग जानते हैं कि दुरूद शरीफ एक ऐसी इबादत है जिसने जो है ना हर हाल में कबूल होना ही होना है। इस दुनिया में ना 2 चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने हर हाल में कबूल फ़रमाना ही फ़रमाना है। उनमें से एक है तौबा और दूसरा है दुरूद शरीफ। मेरा दिल करता है कि मैं दुनिया के कोने-कोने में जो है ना ये बात फैला दूँ, हर एक घर का दरवाज़ा नॉक कर के ये बात कहूँ कि खुदारा जो है ना दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें। दुरूद शरीफ से आप लोगों की ज़िंदगी बदल जाएगी। क्योंकि दुरूद शरीफ जो है ना हर हाल में कबूल होना ही होना है। उससे जो है ना आसान आप लोगों को कोई वजीफ़ा नहीं मिल सकता, कोई भी अमल, कोई भी ज़िक्र नहीं मिल सकता। दुरूद शरीफ जो है ना एक बहुत ही अफ़ज़ल इबादत है। ये ज़िंदगी जो है ना इससे आसान हो जाती है, दुरूद शरीफ पढ़ने से ज़िंदगी आसान हो जाती है। अगर यकीन नहीं आता तो सिर्फ़ एक मरतबा जो है ना यकीन करके देखिए, एक मरतबा आज़मा के देखिए। आप लोग खुद अपनी ज़िंदगी में जो है ना सुकून महसूस करेंगे। जो इंसान दुरूद शरीफ पढ़ता है ना, उस इंसान की हर एक दुआ कबूल होती है। उस इंसान की कोई भी दुआ जो है ना वो रद्द नहीं होती है। इसमें जो है ना दुआओं की कबूलियत है।
درود شریف پڑھنے میں جو ہے نا حاجات کی تکمیل ہے، یعنی کہ درود شریف پڑھنے والے کی ہر حاجت جو ہے نا وہ پوری ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پوری کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ہر ایک خواہش پوری کرتا ہے۔ درود شریف جو ہے نا بخشش اور مغفرت کی ضمانت ہے۔ درود شریف پڑھنے والا انسان نا اللہ کے رنگ میں رنگا جاتا ہے۔ یہ وہ واحد کام ہے جس میں اللہ تعالیٰ خود ہمارے ساتھ شامل ہوتا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے، مال میں برکت ہوتی ہے۔ درود شریف پڑھنا ایک ایسی عبادت ہے جس سے جو ہے نا انسان کی تنگ دستی دور ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی غربت ختم ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اسے رزق بے شمار رزق عطا کرتا ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ درود شریف پڑھنے کا سفر جو ہے نا بہت ہی عظیم سفر ہے، یہ کسی عام انسان کو نہیں مل سکتا، کیونکہ درود شریف پڑھنے کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ جو ہے نا اپنے خاص بندوں کو یہ عطا کرتا ہے، جن پہ وہ اپنی رحمت کرنا چاہتا ہے، جن کو اللہ تعالیٰ ہدایت دینا چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اسی انسان کے دل میں ڈالتا ہے کہ اے بندے تو درود شریف پڑھا کر، اس سے افضل عبادت اور کوئی نہیں ہے۔ میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں، بلکہ اپیل کرتی ہوں کہ جو ہے نا خدا را اگر آپ لوگ کسی غلط راستے پر چل پڑے ہیں نا تو سب سے پہلے تو استغفر اللہ، اس کی تسبیح کریں، استغفار کریں، اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں، اور دوسرا جو ہے نا درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ ایک استغفر اللہ اور دوسرا درود شریف، یہ دونوں اذکار جو ہے، یہ دونوں ذکر جو ہے نا آپ لوگوں کی زندگی بدل کے رکھ دیں گے۔ آپ لوگوں کو کوئی بھی جو ہے نا بڑے بڑے وظیفے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف ان دو وظائف کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ میں کہتی ہوں اللہ کی قسم آپ لوگوں کی زندگی بدل جائے گی جیسے میری زندگی بدلی ہے۔ گلا جو ہے نا میرا تھوڑا سا خراب تھا، اس کو جو ہے نا آپ لوگوں نے اگنور کرنا ہے، اور وائس اوور کرتے ہوئے نا پیچھے سے شور بھی آیا ہوگا، کیونکہ بچوں والا گھر ہے، بچوں کو جتنا مرضی منع کر لینا پھر بھی بچے شور کرنے سے باز نہیں آتے، تو اس کے لیے بھی جو ہے میں معذرت چاہتی ہوں۔ اس کے ساتھ جی جو میری لاسٹ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایک دوسرے کو جو ہے نا دعا دیتے رہا کرے، کیونکہ دعا جو ہے نا بہترین تحفہ ہے کسی بھی مومن کے لیے، کیونکہ اگر آپ کسی کو دعا دیں گے نا تو اس سے بہتر دعا جو ہے نا آپ کی طرف لوٹ کے آئے گی۔ اسی طرح درود شریف بھی ایک دعا ہی ہے، جس طرح ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود شریف بھیجتے ہیں، رحمت بھیجتے ہیں، برکت بھیجتے ہیں، تو وہی رحمت وہی برکت جو ہے نا ہم لوگوں پہ لوٹ کے آتی ہے۔ اس لیے جو ہے نا ہمیں برکتیں رحمتیں سمیٹنے کے لیے درود شریف کو زیادہ سے زیادہ جو ہے نا پڑھنا چاہیے، بلکہ کثرت سے پڑھنا چاہیے۔ اگر آپ لوگ درود شریف کی منت مانتے ہیں نا کہ اے اللہ میں 11 دن اتنی مرتبہ جو ہے نا درود شریف پڑھوں گا، یا 21 دن پڑھوں گا، یا 3 دن پڑھوں گا، میں اتنی مرتبہ درود شریف مکمل کروں گا تو میرا یہ کام کر دے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ لوگوں کا وہ کام ضرور ہوگا درود شریف کی برکت سے۔ بس آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ خلوص سے نیت کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ، پورے اعتماد کے ساتھ جو ہے نا درود شریف پڑھیں، جو بھی مسئلہ جو بھی پریشانی ہے اس کو اپنے ذہن میں رکھیں، اور انشاءاللہ اتنے دن میں جو ہے نا جتنے دن کے آپ منت مانیں گے اتنے دن میں آپ لوگوں کا جو ہے نا مسئلہ حل ہو جائے گا اللہ کے حکم سے انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ہی میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کر دیں۔ تھینک یو۔